आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे खुद हमारी, क्योंकि हम हिंदुस्तानी भी बड़े बाकमाल होते हैं। हमने इस साल के कुंभ मेले में मिट्टी की मोनालिसा को दरियाफ्त कर लिया है। अब यह मोनालिसा तरक्की के ज़ीने तय करती हुई केरला जा पहुंची और बहुत जल्द सिल्वर स्क्रीन पर अपने जलवे बिखेरने वाली है। ताहम ये लड़की प्रयागराज में क्या कर रही थी और इसका गांव कहाँ है और ये किस तबके से या कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखती है, इन तमाम बातों पर हम रोशनी डालेंगे। और मैंने उसे मिट्टी की मोनालिसा किस लिए कहा है, इसका अंदाज़ा आपको ये खबर देखने के बाद हो जाएगी। आइए देखते हैं हमारे नुमाइंदे सैयद अजमल की ये ख़ास रिपोर्ट प्रयागराज से। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। हज की सआदत हासिल करने के लिए तशरीफ लाए अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स 32 साल सफर के तजुर्बात के साथ रखते सफर बांधे। इस साल रूह की पाकीज़गी और मग़फ़िरत का परवाना लिए उस सफर पर जो हमारे लिए ईमान की ताजगी का सबब बनता है। वजारत अक़लियती उमूर हुकूमत हिंद से मंजूर शुदा अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स हैदराबाद इंडिया आरामदा सफर के साथ हमारे मौल्लिम हमेशा रहेंगे आपकी खिदमत में। आइए अपनी जबीनों को रब्बुल आलमीन के दर पर झुका दें। इश्क़ व मोहब्बत का सफर हमारे साथ। बाएत्तेमाद नाम, जिम्मेदार इदारा, मुख्तलिफ पैकेजेस मुनासिब रेट पर दस्तयाब हैं। अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स। मालूमात के लिए कॉल करें। ट्रैफिक सिग्नल पर भीख न दें। सिग्नल पर भीख देकर भिखमंगों की हौसला अफजाई ना करें। जिम्मेदार शहरी बने और ट्रैफिक कवायद की पाबंदी करें। तेरे आँखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। मेरी तरह आपने भी सुन रखा होगा कि आंखें दिल की खिड़कियां होती हैं जो हमेशा ख्वाब बुनती रहती हैं। आंखें भी इतनी लाजवाब तख्लीक हैं कुदरत की, और कितनी बड़ी नेमत हैं कि इसी से दुनिया देखी जाती है और हर तरह का मुशाहिदा किया जाता है। अब ये आँखें कई अक़साम पर मुश्तमिल होती हैं। खूबसूरत, बादामी, गज़ाली, नशेली, नीमबाज, कत्थई, रोशन, पथराई, मुस्कुराती, रोती बिलकती, बोलती आँखें, तो किसी की हरामी आँखें। और भी कई अक़साम की आँखें हमें रोज़ाना दिखाई देती हैं, लेकिन एक आँख वो भी होती है जिसे दिल की आँख कहा जाता है। अगर वो खुल जाए तो हर चीज़ में खुदा नज़र आता है। खैर, आज हम बात करेंगे एक ऐसी आम सी लड़की की जिसकी आँखों ने उसे रातों रात मशहूर कर दिया। मेरी तरह आपने भी पढ़ा होगा कि दुनिया का हर शायर अपनी महबूबा की आँखों की तारीफ़ करता नज़र आ जाता है, और ये हकीकत भी है कि इंसान की पूरी शख्सियत की आँखें अक्कासी करती हैं। आँखें अगर चमकदार, रोशन, शादाबी हों तो चेहरा खुद ब खुद खूबसूरत दिखाई देता है। जब आँखों के साथ खूबसूरती की बात आ ही गई है तो फिर यहाँ मोनालिसा का जिक्र भी ज़रूरी है। शायद आप जानते होंगे कि मोनालिसा कौन थी। लियोनार्डो दा विंसी एक मुसव्विर था, साथ ही ज्योमेट्री के इल्म का माहिर भी। ये एक ऐसा मुसव्विर था जिसके लिए नरगिस सदियों रोती है और जिसका सानी ज़माने गुजरते चले जाते हैं नहीं पैदा होता। लियोनार्डो मुख्तलिफ और अजीब था, पैदाइश से मौत तक, और शायद रहेगा। लियोनार्डो की मशहूर और आखिरी पेंटिंग सेंट जॉन द बैप्टिस्ट वही मॉडल बना और उसकी तस्वीर ने ही मोनालिसा को मुतनाज़िया बना डाला। मोनालिसा असल में कौन है, इसका असल जवाब आज तक तिश्ना तलब है। दावा किया जाता है कि मोनालिसा फ्लोरेंस की एक मशहूर और अमीर ताजिर की बीवी थी जिसके पास लियोनार्डो मुलाजिम था, जिसकी पेंटिंग को लियोनार्डो ने 16वीं सदी के शुरू में बनाया था। लेकिन बहुत से नाक़दीन का कहना है कि मोनालिसा की जिनसी पहचान धुंधली है। किसी जाविये से ये मर्द और किसी जाविये से औरत दिखाई देती है, लेकिन मोनालिसा की मुस्कुराहट आलम में ज़रबुल मसल बनी। लेकिन
اس نے ساتھ ہی کچھ الجھنوں کو بھی جنم دیا۔ کیا واقعی ایک عام سی مسکان ہے بھی یا نہیں؟ ناقدین کو کبھی یہ مسکراہٹ طنزیہ لگتی ہے اور کبھی عجیب و غریب۔ تصویر میں بیٹھی یہ مونالیزا خوش ہے یا اداس، یا پینٹر کے سامنے بیٹھے رہنے سے تھک چکی ہے؟ اپنی خوشی سے تصویر بنوانے بیٹھی ہے یا شوہر کے حکم کا شکار ہے؟ خیر، اس خیالی حسینہ کو تو ہم نے تصویروں میں دیکھا ہے، لیکن مہا کمبھ کا میلہ اس سال ایسا سجا کہ بیٹھے بٹھائے ہمیں کمبھ کی مونالیزا مل گئی۔ اگر آپ بھی اس سے ملنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو لے چلوں گا مدھیہ پردیش۔ کھرگون ضلع کے مہیشور کی رہنے والی یہ لڑکی اپنی آنکھوں کی وجہ سے مشہور ہو گئی ہے۔ اگر آپ کو اس سے ملنا ہے تو گندے نالے کے ساتھ ساتھ سیدھے چلنا پڑے گا۔ ایک گلی بائیں ہاتھ کو ملے گی۔ اس گلی میں سورج کبھی نہیں آیا، لیکن بدبو بہت آتی ہے جو بہت حیرت انگیز ہے۔ اگر آپ یہاں رہ جائیں گے تو یہ بدبو غائب ہو جائے گی۔ یہاں رہتی ہے کمبھ کی مونالیزا۔ ایک بوسیدہ مکان ہے، دروازے پر میلا چکٹ بوریا لٹک رہا ہے، صحن کچا اور نمدار ہے۔ ایک چارپائی پڑی ہے، ایک طرف چولہا ہے، اوپلوں کا ڈھیر ہے، دیوار کے ساتھ پکانے والی ہنڈیا آپ کو دکھائی دے گی۔ در و دیوار سے نمدار اندھیرا رس رہا ہے۔ سامنے دو صندوق ایک دوسرے کے اوپر رکھے ہیں۔ کونے میں ایک ٹوکرا الٹا رکھا ہے جس کے اندر دو مرغیاں بند ہیں۔ آپ نے یہاں اس مٹی کی مونالیزا کا گھر دیکھ لیا ہے، تو اب میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بنجارہ خانہ بدوش کمیونٹی سے تعلق رکھتی ہے، جو کمبھ کے میلے میں مالا بیچتی ہے۔ کھلے راستے میں بوریا بچھا کر یہاں عجیب و غریب مالے رکھ دیتی ہے۔ یہاں سے گزرنے والے اپنی پسند کی مالائیں خرید کر اپنے گلے میں ڈال لیتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں۔ یہ مونالیزا اپنے کاروبار سے خوش ضرور ہے، لیکن غریبی نے اس کے چہرے کو غم زدہ کر دیا ہے۔ چہرہ کھنچ کر بھیانک ہو گیا ہے، آنکھوں کے حلقے گہرے ہو گئے ہیں اور رخساروں پر موت کی زردی چھا گئی ہے۔ اس پر کسی ایسے بوسیدہ مقبرے کا گمان ہو رہا ہے جس کے گنبد میں دراڑیں پڑ گئی ہوں۔ ایک روز اچانک یہاں راجستھان کے ضلع ٹونک سے تعلق رکھنے والے نیشنل ایوارڈ یافتہ مصور رادھے شیام مینا کا گزر ہوا تو انہوں نے اس عام سی لڑکی کو دیکھا جو میلے میں مالے بیچ رہی ہے۔ اس سانولی سی نازک لڑکی کی سادگی کو دیکھ کر وہ حیران ہو گئے اور اس کی ایک تصویر بنا ڈالی۔ کہتے ہیں فن انسان کے اندرونی احساسات کا عکس ہوتا ہے، تاہم انہوں نے اپنی پینٹنگ کے ذریعے نہ صرف مونالیزا کی سادگی کو امر کر دیا بلکہ اپنی حیرت انگیز فنکارانہ صلاحیتوں کا بھی مظاہرہ کیا۔ سوشل میڈیا پر نظر رکھنے والی گنہگار آنکھوں نے جب کمبھ کی مونالیزا کو دیکھا تو دیکھتے ہی رہ گئے۔ انسان جمال پرست واقع ہوا ہے۔ جب سے کائنات وجود میں آئی ہے، حسن انسان کو متاثر کرتا آیا ہے۔ انسان کی جمالیاتی حس عالم ارواح میں بھی موجود تھی، شاید اسی لیے جنت کو بنایا گیا تاکہ انسان کی جمالیاتی حس تسکین پا جائے۔ انسان جنت میں موجود تھا، پھر اپنی ازلی تجسس کی بنا پر شجر ممنوعہ کو کھا کر زمین پر سزا کے طور پر پٹک دیا گیا، اور یہ سزا ہم آج تک بھگت رہے ہیں۔ اسلاف کی غلطی کی سزا۔ اب ایک چہرہ ہمارے سامنے ہے جو اتفاق سے منظر عام پر آیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے مدھیہ پردیش کی رہنے والی ایک سانولی سی لڑکی سوشل میڈیا پر اس طرح چھا گئی کہ ہندی فلموں کے ڈائریکٹر سنوج مشرا کی نظر اس پر پڑ گئی، جو پچھلے 30 سالوں سے بالی ووڈ کی گلیوں کی خاک چھان رہے ہیں اور کوئی اچھی فلم بنانے سے آج بھی قاصر ہیں، اور فلمی حلقوں میں انہیں بے وقوف اور بے تک کی فلمیں بنانے والا ڈائریکٹر کہا جاتا ہے۔ خیر، مشرا نے جب کمبھ کی مونالیزا کو دیکھا تو اس کی آنکھوں پر وہ فدا ہو گئے۔ سیدھے ممبئی سے مدھیہ پردیش آ گئے، کمبھ کی مونالیزا سے ملے، ان کے خاندان سے ملاقات کی اور کہا کہ وہ ڈائری آف منی پور نامی فلم میں مونالیزا کو بطور ہیروئن لیں گے۔ معاہدہ ہو گیا ہے۔ غریب ڈائریکٹر مٹی کی مونالیزا سے ملا اور ملتے ہی روپیہ کمانا شروع کر دیا، اور کیرلا میں ایک دکان کی افتتاحی تقریب میں مونالیزا کو بلایا گیا تو مشرا خود اسے ہوائی جہاز سے کیرلا لے گئے۔ اسے وہاں خوب نچایا گیا، کمایا گیا۔ آج مونالیزا جی دیکھیے پہلی بار میرے ساتھ ہوائی یاترا کر رہی ہیں، اندور سے کیرلا کے لیے ایک ایونٹ میں جا رہے ہیں ہم لوگ۔
और क्या बताया गया था आपको हवाई जहाज में बैठने के लिए पहले? ऐसे बोल रहे थे कोई हमारे समाज में कि अब बैठोगे तो खून चेक करेंगे। खून चेक करेंगे? हाँ, क्यों? तो मैं बहुत ज्यादा डर गई थी। तो अभी भी डर लग रहा है क्या? अभी तो नहीं लगी, अब नहीं डर है? लेकिन चलेगा तो शायद डर लगेगा मुझे। 14 फरवरी को सारी दुनिया में योम आशिकान मनाया जाता है। इस मौके पर मुनक्कद की गई तकरीब में मिट्टी की मोनालिजा से कहा गया कि अवाम को इस दिन के मुताबिक मुबारकबाद दो। इसके पीछे खड़ी खातून जैसा कहती है, मोनालिजा भी वही दोहराती है। शायर और अदीब हमेशा से ही दुनिया से हटकर सोचते हैं। वो उस आंख से दुनिया के रोज़ो शब को नहीं देखते जिससे आम अफराद देखते हैं। तख्लीक़कार जब भी सोचता है वो अपने जुदागाना अंदाज़े फ़िक्र से ज़माने की मुखालिफत मोल लेता है। शायद इसीलिए मैंने कुंभ की मोनालिजा को मिट्टी की मोनालिजा कहा है, जो अपनी खूबसूरत आंखों में बेइंतहा ख्वाब सजाए चमक दमक की दुनिया में कदम रख चुकी है। अचानक सड़क से उठकर फिल्मी पर्दे पर नमूदार होने के लिए मोनालिजा तैयार है और मिश्रा उसका साथ दे रहे हैं। अब जो फिल्म वो बनाने की बात कर रहे हैं वो बनेगी या नहीं ये कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा, और बनेगी तो चलेगी या नहीं इस बात को हम महसूस कर सकते हैं कि ये फिल्म नहीं चलेगी, क्योंकि यहाँ अच्छी अच्छी बड़े बजट की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर दम तोड़ रही हैं। तो ऐसे में आप कोई भी डायरी बना लो, उसका चलना मुमकिन नहीं। ऐसे में मोनालिजा का फ़ायदा हो या ना हो, लेकिन मिश्रा जी के इन दिनों मज़े हैं, खूब कमा रहे हैं। बॉलीवुड पर गहरी नज़र रखने वालों का मानना है कि सनोज मिश्रा की तो चल पड़ी है। भूरी आंखों वाली कुंभ की मोनालिजा ने उनकी ज़िंदगी बदल कर रख दी है। 30 सालों से गुमनाम ज़िंदगी बसर करने वाला एक डायरेक्टर अचानक कुंभ के मेले से मोनालिजा उठा लाया और रातों रात मशहूर हो गया। लेकिन मोनालिजा ये समझ रही है कि वो सनोज मिश्रा की वजह से मशहूर हुई है। मिट्टी की मोनालिजा ऐसी ही होती है, उसे अपनी कदर नहीं होती। जिस दिन ये खुद को समझ लेगी तो उसी दिन वो अपने गांव लौट जाएगी। लोग कहते हैं तो ठीक ही होगा कि हर एक का अच्छा वक्त आता है, लेकिन वक्त उसके इख्तियार से बाहर हो जाए तो ऐसे वक्त से बचना ही इंसान के लिए बेहतर होगा। वरना मिट्टी की मोनालिजा जो कुंभ के मेले से फिल्मी दुनिया में कदम रख चुकी है, ये शेर दोहराती दिखाई देगी कि वक्त भी अच्छा नहीं है, वक्त भी अच्छा नहीं है, हाथ में टूटी घड़ी है।